बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दो बुनियादी सवाल है जिनका आज जवाब देने की कोशिश करूंगा। एक ये कि पीटीआई के कितने लोग बागी होकर किस किस पार्टी के पास कितनी तादाद में गए हैं, और दूसरा ये कि ये जो हुकूमत के इत्तेहादी है यानी MQM, GDA, बाप और काफ लीग, अल्टीमेटली ये लोग क्या फ़ैसला करेंगे। जो पहला सवाल है वो ये कि किसके पास अभी तक कितने हैं, तो ज़ाहिरी बात है कि अब रोज़ाना की बुनियाद पे और घंटों के हिसाब से ये काम लगा होगा। हुकूमत अपोजिशन के मेंबरान को तोड़ने की कोशिश करेगी, जबकि अपोजिशन हुकूमत के मेंबरान को तोड़ने की कोशिश करेगी। लेकिन जो मेरी मालूमात है तो अभी तक 12 MNAs PTI के वो मुस्लिम लीग नून को हिमायत का यकीन दिला चुके हैं अगले इलेक्शन में टिकट की कीमत पर। इसी तरह मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी 4 मेंबरान यकीन दिला चुके हैं हिमायत का अगले इलेक्शन में टिकट के वादे की बुनियाद पर, जबकि पीपल्स पार्टी की तादाद भी अभी तक हमारी इत्तला के मुताबिक 4 हैं, लेकिन 2-3 उनके और पाइपलाइन में हैं। तो हो सकता है कि अनकरीब उनकी तादाद 6 या 7 हो जाए। ये तो PTI के अंदर से मामला है। लेकिन बुनियादी सवाल ये है कि इत्तेहादी क्या करेंगे। इत्तेहादियों का मामला समझने के लिए पहले तो पस मंज़र जानना ज़रूरी है। पहले लेते हैं MQM को। MQM के बारे में हम सब जानते हैं कि गुज़िश्ता इलेक्शन के दौरान MQM का ये दावा था कि उनके वोट और उनका हक़ छीन कर PTI को दिया गया, और ख़ुद हमारी भी ये राय है। MQM और इमरान खान साहब की बड़ी तलख़ माजी रही है, लेकिन ज़ाहिर है कि MQM की कुछ मजबूरियाँ थी, और उन मजबूरियों की बुनियाद पे MQM को इमरान खान की हुकूमत के साथ इत्तेहाद बिलजबर पर मजबूर कर दिया गया। उसके बदले में खैर उनसे कुछ वादे भी किए गए थे, और जिसमें उनके दफातर को खोलना, उनके मिसिंग पर्सन के मामले को हल करना और कुछ वजारतों में हिस्से का मामला था। तो इस दौरान ना उनके दफातर का मसला हल हो सका, ना उनके मिसिंग पर्सन का मसला हल हो सका। और जहाँ तक वजारतों का मामला है तो फ़रोग़ नसीम का नाम उनकी तरफ से तजवीज़ नहीं किया गया था, बल्कि वो मुक़्तदिर हलक़ों की तरफ से नॉमिनेटेड थे। और MQM वाले पहले तो खैर बरमला इजहार नहीं करते थे, लेकिन अब बरमला इजहार कर रहे हैं कि उनको अपना नुमाइंदा नहीं समझते। MQM को एक गैर अहम वजारत दी गई है, दूसरी वजारत का वादा था, लेकिन इस पूरे अरसे में वो वादा उनके साथ पूरा नहीं किया गया। लेकिन ज़ाहिर है कि मुक़्तदिर हलक़ों की दबाव की वजह से MQM फिर भी हुकूमत से अलग नहीं हो सकी। इस दौरान उनको बाज़ औक़ात ताने भी मिलते थे। मसलन कुछ अरसा कबल एक इजलास में MQM और मुस्लिम लीग काफ है, उनके नुमाइंदों को वफाकी काबीना के एक अहम वज़ीर ने ताना दिया था कि तुम लोग तो एक टेलीफोन कॉल की मार हो। अब इमरान खान साहब पहली मरतबा जब उनको ज़रूरत पड़ी है तो वो MQM के पास बहादुराबाद चले गए, लेकिन उसके बाद MQM के कायदीन ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उसमें उन्होंने कहा कि जी अदम एतमाद के सिलसिले में कोई बात नहीं हुई। इससे पहले भी वो अपोजिशन के रहनुमाओं से मिले थे, और आज भी एक बार फिर वो मौलाना फजलुर रहमान से मिले हैं, और जरदारी साहब से भी उनके मुलाकात का प्रोग्राम है। और अब मियां शहबाज शरीफ और मौलाना दरमियान में पढ़ के पीपल्स पार्टी के साथ उनके मामलात को हल करना चाहते हैं। जहाँ तक मुस्लिम लीग काफ का मामला है तो मुस्लिम लीग काफ के बारे में भी हम जानते हैं कि इमरान खान और काफ लीग का बड़ी तलख़ माजी रही है, और वो परवेज़ इलाही को पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहते थे। इलेक्शन से पहले ख़ुद उनको भी ये शिकायत थी कि जी उनकी पार्टी तोड़कर PTI को बनाया गया, और मेरे साथ इंटरव्यू में चौधरी परवेज़ इलाही ने ये कहा था कि जी जनरल पाशा साहब ने हमारी पार्टी से लोग निकाल के वो शामिल करवाए थे PTI में। तो वो माजी की शिकायत तो अपनी जगह पे थी, लेकिन इंतखाबात के बाद उनके पास भी कोई दूसरा चारा नहीं था, और जिन लोगों ने इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म बनवाया था तो उनके कहने पे काफ लीग भी हुकूमत का हिस्सा बन गई। पंजाब में उनको स्पीकरशिप दी गई, एक चीमा साहब को वजारत दी गई, लेकिन एक वजारत और का वादा था मोइन सलाही का। लेकिन इमरान खान साहब
2-2.5 سال تک ان کو تڑپاتے رہے، اور وہ یہ بھی کہتے رہے کہ چونکہ ان پر کرپشن کے الزامات ہیں اس لیے میں ان کو وزیر نہیں بناتا۔ تو درمیان میں ان کے تعلقات اتنے خوشگوار نہیں رہے، ایوائڈ کرتے تھے میٹنگ وہ چودھری برادران کے ساتھ، اور میرے خیال میں یہ پہلی مرتبہ ہے کہ وہ چودھری شجاعت حسین کی عیادت کے لیے ان کے گھر پہ گئے۔ لیکن عمران خان صاحب کے وہاں جانے کے بعد بھی مسلم لیگ ق نے کھل کر یہ اعلان نہیں کیا کہ وہ عدم اعتماد کے معاملے میں حکومت کا ساتھ دیں گے، بلکہ اس کے اگلے روز چودھری شجاعت حسین، جن کی عیادت کے لیے یہ سب لوگ وہاں جا رہے تھے، وہ گاڑی میں لیٹتے ہوئے مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر اسلام آباد چلے آئے اپنے بیٹے سمیت۔ تو انہوں نے ان کے ساتھ بھی دروازہ کھلا چھوڑا ہے، اور ابھی تک انہوں نے بھی یہ فیصلہ نہیں کیا ہے۔ پھر تیسری جماعت وہ فنکشنل لیگ ہے یا جی ڈی اے ہے، جس کو فنکشنل لیگ کے قائدین یعنی پگاڑا برادران لیڈ کر رہے ہیں، تو انہوں نے بھی ابھی تک اپنی پوزیشن کلیئر نہیں کی ہے۔ لیکن عمران خان صاحب سے وہ بھی اتنے ناراض ہیں کہ گزشتہ روز جب کراچی عمران خان صاحب جا رہے تھے تو وہ ان سے بھی ملنا چاہ رہے تھے، اور اس سے پہلے پیرا پگاڑا صاحب جو تھے وہ کراچی میں تھے۔ لیکن جب ان کو پتہ چلا کہ عمران خان صاحب آنا اور ملنا چاہتے ہیں تو اسی روز وہ کراچی چھوڑ کے خیرپور چلے گئے، اور عمران خان صاحب سے یہ کہہ کر ملنے سے معذرت کر لی کہ جی ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ چوتھا اتحادی ہے وہ باپ پارٹی ہے۔ باپ پارٹی اس وقت 2 حصوں میں تقسیم نظر آتی ہے، ایک جام کمال اور انوار الحق کاکڑ جیسے لوگ ہیں، اور دوسری طرف صادق سنجرانی صاحب یا موجودہ وزیر اعلیٰ بلوچستان قدوس بزن جو ہیں۔ تو سردست تو صادق سنجرانی صاحب کو نہ صرف یہ کہ ان کی حمایت عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، بلکہ پولیٹیکل مینجمنٹ میں پہلی مرتبہ عمران خان صاحب نے ان کو آگے کیا ہے، اور وہ پرویز خٹک وغیرہ کے ساتھ مل کے عمران خان کے حق میں پولیٹیکل مینجمنٹ کر رہے ہیں۔ تو لیکن باپ کی طرف سے بھی ابھی کھل کے کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ سوال یہ ہے کہ ان جماعتوں نے ابھی تک فیصلہ کیوں نہیں کیا؟ تو اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ شروع میں وہ ماضی کی طرح ٹیلی فون کال کا انتظار کر رہے تھے کہ جی ان کو کس طرف جانے کی ہدایت ملتی ہے، اور یہ پچھلے 3.5 سال میں پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ ان اتحادی جماعتوں کو کوئی ٹیلی فون کال نہیں آ رہی ہے، ان کو کوئی واضح ہدایت نہیں مل رہی ہے۔ تو انتظار کرتے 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 پھر وہ جب ان کو یقین ہو گیا کہ مقتدر حلقے غیر جانبدار ہے اور اس مرتبہ کلیئر کٹ لائن نہیں ہے، تو انہوں نے پھر خود ان مختلف سیاسی عناصر کے ساتھ رابطے شروع کر دیے۔ اب وہ حکومتی سائیڈ سے بھی مل رہے ہیں اور اپوزیشن کی سائیڈ سے بھی مل رہے ہیں، اپوزیشن کے ساتھ بھی دروازے کھلے رکھے ہیں اور حکومت کے ساتھ بھی کھلے رکھے ہیں۔ تو اب وہ اس بات کا انتظار کر رہی ہیں یہ چاروں جماعتیں جو حکومت کی اتحادی ہیں کہ ان کو نظر آ جائے کہ پلڑا کس طرف باری ہے، اور دوسرا وہ ساتھ ساتھ یہ بھی انتظار کر رہے ہیں کہ شاید ان کو کوئی اشارہ آ جائے۔ ابھی سودا بازی ہو رہی ہے، جو کچھ بھی ہو رہا ہے، لیکن میرا اندازہ یہ ہے کہ الٹیمیٹلی یہ لوگ وہ اپوزیشن کی طرف جائیں گے، یہ میرا اندازہ ہے، کیونکہ پاکستان کے بارے میں آپ سب جانتے ہیں کہ کل کے بارے میں کوئی پریڈکشن نہیں کی جا سکتی۔ یہاں قاعدہ ضابطہ نہیں ہے، اصول نہیں ہیں، چند افراد کے ہاتھوں میں تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کی تقدیر ہے، لیکن سر دست مولانا فضل الرحمان ہوں یا شہباز شریف صاحب، دونوں سے کل میری ملاقاتیں بھی ہوئی، زرداری صاحب ہوں یا بلاول صاحب ہوں، یہ سب اس بات پہ مطمئن ہے کہ الٹیمیٹلی تمام اتحادیوں کو ہمارے پاس ہی آنا پڑے گا۔